अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। 2 दिन पहले इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी ने मकबूजा कश्मीर का दौरा किया है। 20 फरवरी के दिन उसका ये दौरा हुआ है और इस दौरे में उसने एक बहुत बड़े आईटी सेंटर की इनॉग्रेशन की है वहाँ पर, और उसके अलावा एक काफ़ी तवील रेलवे ट्रैक का भी इनॉग्रेशन किया है, जो कि जम्मू से स्टार्ट होती है और उधमपुर से होते हुए, श्रीनगर से होते हुए बारामूला और सोपोर तक जाती है। तो एक काफ़ी तवील रेलवे ट्रैक है जिसका उसने इनॉग्रेशन किया। और उसके अलावा ये कि अपनी स्पीच में उसने ये कहा कि हमने जो आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया था, कलअदम किया था आज से 5 साल पहले, तो उसको बड़े फ़ख्र से उसका ऐलान कश्मीर के अंदर बैठकर जा कर के वो कह रहा है कि हमने ये जो है बहुत अच्छा इक़दाम किया था, और अब उसके बदले में हम चाहते हैं कि हमें 370 वोट्स मिलें, सीट्स मिलें बीजेपी पार्टी को कश्मीर के आने वाले इलेक्शंस में, ये जो अप्रैल मई में इलेक्शन होने वाला है इंडिया में। ये तो एक स्टोरी है जो कि इंडियन अथॉरिटीज़ की तरफ से पब्लिसाइज की जाती है, मगर दूसरी स्टोरी जो कि एक रियल स्टोरी है वो क्या है, वो ये है कि जब से मोदी की गवर्नमेंट आई है और ये इसकी सेकंड टेन्योर है जो अभी इख्तिताम पजीर होने वाला है, 2014 में फर्स्ट टाइम जब मोदी की गवर्नमेंट आई थी, तब से ही पूरे इंडिया के अंदर इन्होंने एंटी मुस्लिम या मुस्लिम हेट पॉलिसीज़ जो हैं वो लागू करनी शुरू कर दी थी। एक उसकी बहुत ही मशहूर स्कीम जो उसने स्टार्ट की थी, वो थी घर वापसी स्कीम, जिसमें के तहत उसकी ये आइडियोलॉजी जो बीजेपी की आइडियोलॉजी कह लें, आरएसएस की आइडियोलॉजी कह लें या हिंदुत्व आइडियोलॉजी कह लें, जो एक एक्सट्रीमिस्ट और फैनेटिक किस्म की आइडियोलॉजी, जिसके तहत वो ये कहते हैं कि ये इंडिया के अंदर जितने भी लोग थे वो सब के सब हिंदू ही हैं, और जो कोई मुसलमान हो गए या कोई क्रिश्चियनिटी में चले गए वो असल में बहक गए, वो अपना रास्ता भूल गए, और अब हमारा फ़र्ज़ है कि हम इनको घर वापसी इनकी करवाएं और वापस इनको हिंदू मज़हब के अंदर वापस मुंतकिल कर लें। ये एक बहुत ही बहुत बड़ी ह्यूमन राइट वायलेशन थी कि कुछ के लोगों को जो है आप मजबूर करें किसी भी तरीके से कि वो अपने मज़हब को वो छोड़े और कन्वर्ट किसी और मज़हब के अंदर कन्वर्ट हो जाएं। ये स्कीम वो करता रहा। उसके बाद काओ विजिलेंटिज़म बहुत ज़्यादा देखने में आया इंडिया में। आए दिन ये वाक़यात होना शुरू हो गए कि लोग मुसलमानों को पकड़ के मारते थे, पीटते थे, इवन उनको कत्ल भी कर डालते थे इस बात के ऊपर कि उन्होंने गाय का गोश्त खाया है या गाय को ज़बह किया है। ये चीज़ें चलती रहीं। फिर उसके बाद सेकंड टेन्योर मोदी को मिला, और आते साथ ही उसने उसके इलेक्शन प्रॉमिस था कि वो आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करेगा, ख़त्म करवाएगा, और वही आते साथ उसने किया। और उसके बाद आपने देखा कि पूरे कश्मीर में तकरीबन 1.5-2 साल तक जो है कर्फ्यू लगा रहा, और बहुत ज़्यादा मिलिट्री वहाँ पे इंक्रीज़ कर दी। पहले वहाँ पे वो दुनिया का सबसे ज़्यादा बड़ा मिलिटराइज़ ज़ोन है, 7 लाख से ज़्यादा इंडियन आर्मी वहाँ पे पहले से ही मौजूद है। इसके अलावा पुलिस फ़ोर्स वहाँ पे बहुत बेइंतहा मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पे मज़ीद स्पेशल फोर्सेस, मज़ीद आर्मी को वहाँ पे तैनात किया गया, और उधर टोटली जो है उनके जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, तमाम जो राइट्स जो कश्मीरी लोगों के थे वो उनको सलब कर दिया गया। ये तमाम जो इसके अलावा क्या-क्या कार्रवाइयाँ वो करते रहे, डेली बेसिस पे विलेजेस के अंदर रेड्स करना और कॉर्डन और सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशंस करना, जिसके तहत लोगों को घेर लेना और उनको मिलिटेंट्स के नाम पे उनके ऊपर अटैक करना, उनको कैद करना, उनको जेलों में लेके जाना, और इस हद तक कि फैमिलीज़ को पता भी ना होना कि उनको कहाँ रखा जा रहा है, उनसे ना कोई मुलाकात होना। यानी इस तरह की तमाम जो ज़ालिमाना जो रविश है वो तमाम उन्होंने बरपा रखी कश्मीर के अंदर। और अब तक भी ये जो एनकाउंटर्स हैं, जाली एनकाउंटर्स कह लें, या जो पब्लिक है वहाँ की उनको या उनके नौजवान हैं, बच्चे हैं, उनको मिलिटेंट्स की तरह लेबल करके और टेररिस्ट लेबल करके उनको पकड़ना, उनको घेरना, उनको मारना, ये आज तक ये सब कुछ चल रहा है। इस सारी सिचुएशन में मोदी का वहाँ जाना जस्ट बिकॉज के इलेक्शन अभी सर पे हैं, और वो अपनी इलेक्शन कैंपेन के तहत वहाँ पे गया है, और उसने इतने बड़े आईटी सेंटर का भी इनाग्रेशन की, उसने रेलवे ट्रैक की भी इनाग्रेशन की, और उसने
1300 کروڑ روپے جو انڈین روپیز ہے اس کا اس نے بہت سارے ڈفرینٹ پروجیکٹس کے لیے وعدہ بھی کر کے وہاں پہ آ گیا. اور یہ سب کچھ کرنے کے باوجود کیا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ انڈیا کے اندر جو مسلمان ہیں وہ بالکل ناخوش ہیں, بالکل خوف زدہ ہیں, اور وہ انہیں پتہ ہے کہ وہ اپنے اوپر ہونے والے مظالم کے اوپر زبان بھی نہیں کھول سکتے. اور یہی حال کشمیری مسلمانوں کا ہے, جو کہ مودی کے آنے پر آپ پروٹیسٹ بھی نہیں کر سکتے, بیکاز مودی کے آنے سے پہلے جو وہاں کی پولیس سروس نے اس نے بہت بڑی بڑی میٹنگز کی ہیں, وہ بھی خبروں میں ہائی لائٹ ہوئی ہیں کہ انہوں نے کانفرنسز کی ہیں اور پورا پروگرام بنایا ہے کہ کس طرح سے جو مودی کا جو VVIP وزٹ ہوگا, ٹور ہوگا, اس میں کس طرح سے اس کو پروٹیکٹ کیا جائے گا. بیکاز ان کے خیال میں تمام جو کشمیر کی عوام ہے جو کہ سری نگر میں موجود ہوگی وہ تمام ہی ٹیررسٹ ہے, اور ان تمام سے ہی مودی کو بچانا ہے. سو وہاں پہ ڈرون کا استعمال, وہاں پہ وائرلیس کا یہ اپنا وائی فائی کا انٹرنیٹ کا استعمال, اور مزید اور تمام جو موومنٹ ہے اس کو روک دیا گیا مودی کے آنے کے خوشی میں. اور وہی کچھ پبلک جو کہ پرو انڈین پبلک وہاں پہ تھوڑی سی موجود ہے, جو شاید اس کی پولیس اور آرمی ہی ہوگی جو کہ اس دن وہ اس کو ویلکم کرنے کے لیے سادہ لباس میں آئی ہوئی ہوگی, تو وہی لوگ تھے جنہوں نے اس کو ویلکم بھی کیا, وہی لوگ تھے جنہوں نے ان سیریمنیز کو اٹینڈ بھی کیا. سو دس از دا تھنگ. جو یہ ریلوے کا انوگریشن ہے, کچھ کرٹیکس ہیں, اور کشمیر کے بہت سارے لوگ جو ڈائسپورا ہے دنیا بھر میں وہ لکھ بھی رہی ہے, پروٹیسٹ بھی کر رہی ہے کہ مودی کا یہ جو وزٹ ہے یہ ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے, اور جو بھی مظالم مودی نے کشمیر کے عوام کے ساتھ کیے ہیں پچھلے 10 سالوں میں, وہ اس کا یہ خمیازہ اس طرح سے نہیں کیا جا سکتا کہ اس طرح کے ایک دو پروجیکٹس کا اعلان کیا جائے. بلکہ انہوں نے ایسی بھی کرٹیکس ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ یہ تمام جو پروجیکٹس ہیں یہ ایکچولی ملٹری پرپز کے لیے بنائے جا رہے ہیں, اور ان ریالٹی کشمیر کے اندر جو اکانومی ہے اس کو بالکل کولیپس کروا دیا گیا ہے, اور وہاں پہ جو ایگریکلچر ہے وہ بھی اس وقت بالکل ڈاؤن ورڈس ٹرینڈ پہ چل رہا ہے. یعنی ان کی ایگریکلچر, اکانومی, تمام چیزیں جو ہے اس وقت ڈاؤن کی طرف ہیں. اور یہ جو اس طرح کے پروجیکٹس ہیں, ریلوے ہو گئی, ٹنلز ہو گئے, روڈز ہو گئی, ان کا مقصد یہ ہے کہ کشمیر کے تھرو پورا ایک ان کا نیٹ ورک بن جائے, ریلوے اور روڈز کا, جس کے اوپر ان کی آرمی ٹریول کر سکے, ان کے ملٹری ٹریول کر سکے, اور وہ سیکیور کر لیں اس خطے کو مزید جو ہے ملٹری طور کے اوپر. اور اس کے علاوہ جو ان کو خطرہ ہے کہ چائنا جو ہے وہ کشمیر کے ٹاپ سے کہیں انٹر نہ ہو جائے, اس خطرے کو بھی کاؤنٹر کرنے کے لیے, کیونکہ گلوان میں بھی آپ نے دیکھا کہ چائنا کے ساتھ انڈیا اور چائنا کی اسکرمچز ہوتی رہی ہیں اور بہت شدید ہوتی رہی ہیں, تو اس سب چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان کا جو ملٹری اسٹریٹجی ہے اس کا یہ کلیدی یہ پارٹ ہے کہ کس طرح سے ہم کشمیر کو سیکیور کریں. سو یہ جو پروجیکٹس سامنے آ رہے ہیں یہ ڈیفینیٹلی ملٹری پرپز کے لیے زیادہ استعمال ہوگی. سو دنیا بھر میں کشمیریوں نے پروٹیسٹ کیا ہے, ہمیں بھی پروٹیسٹ کرنا چاہیے. آزاد کشمیر میں لوگوں نے پروٹیسٹ کیا ہے کہ مودی کے وزٹ کا یہاں پہ کوئی جواز نہیں بنتا تھا, اور کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ بالکل ان ویلکم کرتے ہیں مودی کو. تھینک یو.